د سونو پښتونخوا ګرانو کتونکو او اوریدونکو اسمت علي اخون یم د سوات نه او بیا د سوات ملمجبې نه چارته به تاسو دا نظارې نه ملمجبه کې یو راغلی یو د واورې ورېدو موسم دی یعنې ژمی دی په ژمي کې په ملمجبه کې تاسو ته پته ده واوره ورېږي خو نن یو خاص غوندې واوره شوې ده خیال خو زمونږ دا و چې ډېره واوره به وشي او تاسو ته به بلا د واورې ورېدو هغه نظارې چې دی هغه وښیو خو بیا هم لږه لږه واوره شوې ده کوشش به کوو چې هغه تاسو سره راواخلو او تاسو ته یې وښیو دلته کې بلا ګڼ سیلانیان راغلي دي د ملک د مختلفو برخو نه نو د هغوی سره به ملاویږو او حال احوال به ترې اخلو چې هغوی د سوات په حواله باندې څه وایي. मेरा नाम सबरीना है, मैं इस्लामाबाद से आई हूँ. एक्चुअली मैं दुबई में होती हूँ, जॉब करती हूँ वहाँ पर. और यहाँ पर मैं आई थी थोड़ा वेदर ऐसा था वेकेशंस पे, तो मेरी फैमिली ने बताया कि स्वात का मौसम बहुत ज़बरदस्त है, तो वहाँ का विज़िट किया जाए. तो मैं अभी अपनी सिस्टर्स के साथ यहाँ आई हूँ और स्वात का मौसम बहुत ज़बरदस्त है. बहुत ऊपर हम गए थे, वहाँ पर बर्फ़बारी भी थी, साथ में हमने चाय और समोसा भी लिया, तो बहुत इन्जॉय किया. जब आप एंटर होते हैं तो आपको लगता है कि नॉर्मल है सब, लेकिन जैसे ही मालूम जब आते हैं तो ये हाल है. मतलब हाथ चेक कर सकते हैं आप, मुझे काफ़ी ठंड लग रही है इस टाइम और थोड़ी थोड़ी स्नो भी गिर रही है, तो मज़े का सीन भी है और काफ़ी ठंडा सीन भी है. मालूम जबा में सबसे जो ख़ास बात है इधर की एक्टिविटीज़ हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ चेयर लिफ्ट है, जिप लाइन है, फिर उसके बाद ज्ञान स्विंग है, फिर उसके बाद वो आप तीरंदाजी भी कर सकते हैं, यहाँ पे घुड़सवारी भी कर सकते हैं, काफ़ी चीज़ें हैं यहाँ पे. मैं कराची से हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आया. अब बच्चों के साथ आई हूँ इस दफ़ा, पहले हस्बैंड के साथ आई थी, मुझे बहुत इंजॉय हुआ, बहुत मज़ा आया वहाँ चलने. बर्फ़बारी बहुत अच्छी हो रही है. څنګه چې تاسو د سیلانیانو نه واورېدل د ملک د بېلابېلو برخو نه راغلي دي سوات ته او بیا په ملمجبه کې د ښایسته موسم یعنې د ژمي د موسم خوندونه اخلي. غواړم چې تاسو هم راشئ او د ژمي او بیا د واورې د ورېدو کم ښایسته موسم چې د هغې نه خوندونه واخلئ.